تو وہ آج ہے نہیں، تو آج آپ لوگوں کے بہت سارے کمنٹ آ رہے تھے یوسف علیہ السلام کی سیریز لاؤ، تو ہم اس کے ایپیسوڈ 4 کو آج ہم دیکھتے ہیں. تو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. خدا کا درود ہو ابراہیم پیغمبر پر. خدا ابراہیم اور اسحاق کی ارواح کو شاد رکھے. کنعان کے لوگوں کی ہدایت اور ایمان انہی کی مہربانی سے ہے. آخری لمحات میں وہ آپ کو دیکھنے کے لیے بے قرار تھے. انہوں نے رسالت آپ کی سپرد کی ہے اور وصیت فرمائیے کہ عبرانیوں کی ہدایت کی ذمہ داری قبول فرمائیں. ان پاک تنیت ہستیوں سے مدد کا خواستگار ہوں اور خدا سے رسالت کی اس عظیم ذمہ داری کی انجام دہی پر مدد طلب کرتا ہوں. یہ قمیض ہمارے دادا حضرت ابراہیم کی ہے جو ہمارے بابا اسحاق کو وراثت میں ملی، اور اب آپ اس کے وارث ہیں. آپ کی عدم موجودگی میں بابا کی اولادوں میں سب سے بڑی ہونے کی وجہ سے میں اس کی امین تھی، اور اب میں یہ امانت آپ کے سپرد کرتی ہوں. بابا کی وصیت کے مطابق یہ قمیض آپ کے بعد آنے والے تمام انبیاء تک پہنچے گی. اس قمیض خاص کو قمیض ہے یہ. عبائی رسالت بھی کہہ سکتے ہیں. مبارک ہو، مبارک ہو. مبارک ہو، مبارکباد پیش کرتے ہیں. میں اور کنعان کے لوگ آپ کی بیعت کرتے ہیں اور حضرت اسحاق کے بعد آپ کو نبی خدا مانتے ہیں اور آپ کی رسالت کی گواہی دیتے ہیں. مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو، مبارکباد پیش کرتے ہیں. مبارک ہو. تمہارا کیا خیال ہے یہ قمیض بابا کے بعد کس کو ملے گی؟ ظاہر ہے جو بھی سب سے زیادہ طاقتور ہوگا. غلطی پر ہو، وہ جس کا ایمان سب سے زیادہ قوی ہوگا. کتنا بڑا پریوار ہے اس کا. بہت بڑا.
उसकी बहन है ये, इसने पाल नहीं होती। मुझे भूख लगी है। हमें खाना नहीं दोगी माँ? खाने का क्या होगा? थोड़ा इंतजार करो। क्या बात है? पसंद नहीं आया खाना। अब क्या हुआ? खाना क्यों नहीं खा रहे हो? ये तो बहुत कम है। यूसुफ को ज्यादा क्यों दिया? चुपचाप अपना खाना खाओ। बस करो लिया, क्या कर रही हो? खुद पर काबू रखो। बिन्यामीन को मैं संभाल लेती हूँ, तुम अपने बच्चों को खाना खिलाओ। इतने सारे बच्चों का पालना मुश्किल है। लिया हक बजानिब है। अपने 7 बेटों और बेटी के साथ राहेल के बच्चों का भी इजाफा हो गया है। मैं फिर कहती हूँ कि मुझे हमेशा ही से साहिब औलाद होने की ख्वाहिश रही, लेकिन यह आरज़ू कभी पूरी ना हो सकी। मांगेगी एक बच्चा दे। मेरी जिंदगी अब ज्यादा नहीं रही। मेरी ये ख्वाहिश पूरी कर दो। राहिल के इस बच्चे को मुझे दे दो। इत्मीनान रखो, मैं इसे अपनी पलकों में छुपा कर रखूंगी। देख रहे हो ना कि लिया बेचारी भी किस कदर मुश्किल में गिरफ्तार हो गई है। तुम्हें यूसुफ और उसके भाई के मुतालिक कुछ सोचना होगा। लेकिन उसकी दूरी को कैसे बर्दाश्त करूं? अगर दूर ले जाऊं तो बर्दाश्त ना करना। अगर इसे हर रोज तुम्हारे पास लेकर ना आऊं तो वापस ले लेना। अगर इसकी मोहब्बत में कमी करूं तो मुझे मत बख्शना। मुझे मौका दो, मैं अपनी जिंदगी के ये आखिरी अय्याम यूसुफ के साथ गुजार लूं। यकीन जानो, इस तरह रखूंगी कि राहिल की रूह भी शाद रहे और तुम्हारा दिल भी। लेकिन फायका, राहिल से किए गए मेरे वादों का क्या होगा? मैंने जो कसम खाई थी कि उसके बच्चों को माँ की कमी का जरा भी एहसास नहीं होने दूंगी। फायका तुम्हारी कसम को अमली जामा पहनाएगी। यकीनन वो यूसुफ को उसकी माँ से कम अजीज नहीं रखेगी। तुम्हें डर है कि मैं बच्चों की ज्यादती की वजह से यूसुफ का ध्यान नहीं रख पाऊंगी? नहीं, बल्कि मुझे तो खौफ है कि कहीं तुम दूसरे बच्चों को नजरअंदाज करके सिर्फ यूसुफ पर तवज्जो न देने लगो। यूसुफ, मेरे बेटे इधर आओ। प्यारा, इतना सुंदर। बेटा ये बताओ कि तुम अपनी फूफी फायका के साथ जाना चाहोगे? जी बाबा, फूफू फायका एक अच्छी माँ है। मगर तुम्हारी माँ की तरह अच्छी नहीं, लेकिन कोशिश करूंगी कि मुझमें से तुम्हें उसकी खुशबू आए। शुक्रगुजार हूँ आपकी। मैं आपसे वादा करती हूँ कि जान से ज्यादा इसे अजीज रखूंगी और अपने सीने से लगा कर रखूंगी। इससे पहले कि मेरा इरादा बदल जाए इसे यहाँ से ले जाओ। इसका मतलब है अब हम यूसुफ से नहीं मिल पाएंगे? ये तुमसे किसने कह दिया? फूफी की जान, ये हर रोज तुम्हारे साथ यहाँ खेलेगा। तो क्या हम अभी यूसुफ के साथ खेल सकते हैं? हाँ हाँ, क्यों नहीं। अरे तुम्हारा खाना, तुम लोगों ने अपना खाना खत्म नहीं किया? ख्याल से।
आज के बाद भेड़ें तुम्हारे हवाले हैं। आइंदा मैं तुम लोगों के साथ नहीं जाऊंगा। मुझे लोगों के मसाइल हल करने हैं, जिसके लिए हम कनान आए हैं। ख्याल रखना भेड़ों को कोई खतरा पेश ना आए। घबराए मत बाबा, अब हम बच्चे नहीं रहे। जानता हूं, चलो अब जाओ। सलाम फुप्पो। सलाम फुप्पो। बड़े सलाम हो गए मेरी ना जान। इसके बच्चे। सलाम, खुदा तुम्हारा हामी और नासिर। बच्चों वो देखो यूसुफ। सलाम फुप्पो फाइका। सलाम मेरी जान, यूसुफ का ख्याल रखना। जी अच्छा। सलाम। नबी खुदा पर सलाम। यूसुफ जल्दी करो, पकड़ो इसे। पकड़ो इसे, जल्दी करो। किसने कहा यतीमी बुरी चीज होती है? कितने खुशकिस्मत होते हैं यतीम भी। अगर यतीम होना इतना ही अच्छा है, तुम सब क्यों नहीं मर जाती? शायद तुम्हारे बनने के बाद तुम्हारे बच्चों को भी ज्यादा तवज्जो मिल जाए। नहीं बल्हा के कहने का ये मतलब नहीं था पुप्पी। मेरे कहने का मतलब था कि आप काफी अच्छी तरह से यूसुफ की परवरिश कर रही हैं और इसके लिए एक मेहरबान माँ की तरह हैं। रहने दो, तुम्हारी बातों का मतलब मैं खूब समझती हूँ। तुम लोगों को क्या हो गया? यानी जरा सी मोहब्बत भी एक बिन माँ के बच्चे के लिए तुमसे बर्दाश्त नहीं होती? ये शुरू से ही चिड़ा थी ना। उनसे बच्चे ज्यादा प्यार कर रहे हैं। गुस्से में अपने बच्चे ने। ख्याल रखना बहन, कहीं तुम्हारी यूसुफ से हद से ज्यादा वाबस्तगी और उसको सजाना संवारना उसके भाइयों में हसद का बीज न बो दे। यूसुफ को तुम्हें सौंपने की असल वजह भी लिया कि उससे बेइंतहा मोहब्बत करना ही थी। वो न चाहते हुए भी यूसुफ और उसके भाइयों के दरमियान फर्क कर बैठती थी। जो तुम्हारे बेटों में हसद और कीना का बीज बो रहे हैं, वो बला और जुल्फा हैं, लिया नहीं। जल्दी करो, पकड़ो इसे। पकड़ो इसे, करो। खुदा यूसुफ को हासिदों और दुश्मनों के शर और बद नजरों की नजर से महफूज रखे। पता नहीं क्यों उसके लिए दिल परेशान रहता है। परेशानी की कोई बात नहीं। अगर इजाजत दो तो उसे ले जाऊं। जानती हूँ यूसुफ को भूख लगी होगी। यूसुफ जी। आ जाओ बेटा, चलो चले मेरी जान। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। माँ, यूसुफ के कपड़े देखे। वो फायका ने इसके लिए सिए हैं। हमारे लिए भी ऐसे कपड़े सियोगी ना? मेरा ख्याल है कि कोई और बात है जो बाबा हमारे साथ नहीं आए। मसलन कौन सी बात? यूसुफ। वो यूसुफ के साथ रहना चाहते हैं। मैं ऐसा नहीं समझता। वो पैगंबर हैं और उन्हें लोगों के दरमियान रहकर उनके मसाइल हल करने होते हैं। यूसुफ के कपड़े देखे हैं तुमने? देखे, बहुत खूबसूरत लग रहा था। बड़ा खुशकिस्मत है। लावी, यहूदा, चलना नहीं है। आ रहे। चलो चलें। यहूदा चलो। उसकी हालत तो और बेहतर हो गई है। बज़ाहिर राहिल की मौत कम से कम यूसुफ के लिए तो बुरी साबित नहीं हुई। कहने को तो तुम भाई हो, मगर तुम्हारी बातों से नहीं लगता।
हुआ सवाल से रिफ्रेश یہ پہنو. اس کا تو ایک لگتا ہے چاہیے سجا کے رکھتے یہیں رکو. تم جانتے ہو یہ کیا ہے؟ یہ میرے بابا اور تمہارے دادا اسحاق نبی کا کمر بند ہے. میری خواہش تھی کہ یہ اسے دوں جو کار رسالت کو جاری رکھے. مجھے امید ہے کہ اس کے وارث تم ہی ہو. مجھے یہ کمر بند اچھا لگا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قمیض اور یہ کمر بند میرے پاس امانت تھی. قمیض میں نے بھائی کو دے دی. یہ کمر بند فی الحال تمہارے پاس رہے. اسے کہیں گم نہ کر دینا. میں ڈرتا ہوں کہ کوئی اس کمر بند کو دیکھ کر ناراض نہ ہو جائے. مثلاً کون؟ مثلاً میرے بھائی. اس کی تم فکر مت کرو. چلو جلدی کرو، ہمیں تمہارے بابا کے درس میں پہنچنا ہے. چلو. حسد یعنی وہ نعمت اور دولت و مقام و منزلت جو کسی بندے کو عطا ہوئی ہے اس کی نابودی کی آرزو کرنا. حسد یعنی کسی کے پاس کسی نعمت کے ہونے کو برداشت نہ کرنا. حسد یعنی دوسروں کی کامیابی اور خوش قسمتی کو برداشت نہ کرنا اور دوسروں کی فقر و تنگدستی کا خواہش مند ہونا. اب تم میں سے کوئی بتائے کہ حاسد کسے کہتے ہیں؟ وہ کمر بند جو یوسف نے باندھا ہوا ہے وہ تو اسحاق نبی کا ہے. فائقہ نے یوسف کو کیوں دیا؟ میرا خیال ہے یہ تو آنے والے پیغمبر کے حوالے کیا جانا چاہیے تھا. یعنی حاسد کا دل نہیں چاہتا کہ لوگوں کے پاس کوئی نعمت ہو. شاباش. حاسد وہی ہوتا ہے جو تم نے کہا. حاسد ہمیشہ دوسروں کی چیزوں کو دیکھ کر غمگین اور رنجیدہ ہوتا ہے. دیکھ رہے ہو خواہ وہ مانوی اور علمی کیسا چیزیں ہوں، دکھاوا اور میٹھی میٹھی باتیں کر رہا خواہ ہے. مادی اور مال و متاع دنیا ہوں. حسد سے بچنے کا کیا طریقہ ہے؟ یہ کون بتا سکتا ہے؟ اس کا جواب یوسف کو نہیں آئے گا. میرے پیارے یوسف، کیا تمہارے ذہن میں کچھ نہیں آ رہا؟ بابا، کیا حاسد کو معلوم ہے کہ اس دنیا کو ایک نہ ایک دن ختم ہونا ہے؟ شاباش بیٹا، شاباش. جواب یہی ہے جو تم نے دیا. حاسد کو چاہیے کہ جان لے کہ دنیا کسی کے ساتھ وفا نہیں کرتی. حاسد کو نہ دنیا کی نعمتیں میسر آتی ہیں نہ آخرت کے انعام. حاسد اپنے حسد کی وجہ سے دونوں جہاں کی نعمتوں سے محروم رہتا ہے اور اسے کچھ حاصل نہیں ہوتا. نہ حاسد نہ محسود کوئی بھی اس دار فانی میں باقی رہنے والا نہیں. اگر حاسد یہ جان لے تو اپنی دنیا کو حسد اور تنگ نظری کی وجہ سے جہنم میں تبدیل نہ کرے. ایک بن ماں کے بچے سے محبت کرنا فطری بات ہے. کیا جن کی مائیں زندہ ہوں ان سے محبت نہ کرنا بھی فطری بات ہے؟ یعنی جن کی مائیں ہوں انہیں محبت کی ضرورت نہیں ہوتی. ایک طرف تو پھپھو اسے نئے نئے کپڑے پہناتی ہیں اور اسے سجاتی سنوارتی ہیں، دوسری طرف ماں اسے زانوں پر بٹھاتی ہے اور بہترین کھانے دیتی ہے. ہمارے سامنے اس کی حفاظت ظاہر کرتے ہیں، لیکن بابا اسے ہم سب سے زیادہ چاہتے ہیں. ہاں بالکل. ویسے آپس کی بات ہے، ہمارا بھائی یوسف ہے ہی اتنا سمجھدار اور شیریں زبان. اس کا معصوم چہرہ واقعتاً چاہے جانے کے قابل ہے. ہم سب ہی اپنے بھائی یوسف کو چاہتے ہیں، لیکن غلطی تو ہمارے والدین کی ہے نا. وہ کیوں یوسف سے ہم سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں؟ تم نے ہمارے دادا اسحاق کا کمر بند اور بازو بند دیکھا جو یوسف نے باندھا ہوا تھا؟ ہاں،
بلہا کہہ رہی تھی کہ یہ انبیاء کی میراث ہے اور بعد میں آنے والے پیغمبر کو ملنی چاہیے، تو پھر پھپھو فائقہ نے وہ یوسف کو کیوں دیا؟ یہ تو پھپھو سے بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ وقت غروب جب غلہ واپس لے کر چلیں گے تو پھر پھپھو کے پاس چلیں گے۔ بھائیوں پتھر، چلو آزما کے دیکھتے ہیں۔ میں تم سب کو ہرا دوں گا۔ یہ لو، یہودا نے پھر وہی شروع کر دیا۔ جو جیتے گا وہی بابا کا جانشین ہوگا۔ چلو شاباش، نہیں زور اٹھا لگاؤ۔ سکتے، نہیں اٹھا سکتے۔ جو جیتے گا وہی بابا کا جانشین ہوگا۔ شاباش، زور لگاؤ۔ کیا بات ہے، اب تم کوشش کرو۔ تم اٹھاؤ، شاباش اٹھا۔ سلام خالہ۔ سلام زلفا۔ سلام، کہاں جا رہے ہیں؟ گلے کو باڑے میں چھوڑیں گے، پھر ہم پھپھو فائقہ کے پاس جائیں گے۔ دراصل ہمیں ان سے کچھ کام ہے۔ ہمیں بھی ان سے بہت کچھ پوچھنا تھا اور ابھی ہم وہیں سے آ رہے ہیں۔ میرے خیال میں یوں بنا بتائے تمہارا پھپھو کے گھر جانا ٹھیک نہیں۔ تمہارے بابا پھپھو فائقہ کے پاس ہیں، وہ یوسف سے ملنے گئے ہیں، اور یہ سب دیکھ کر تم لوگوں کو شاید اچھا نہ لگے۔ کیوں؟ وہاں ایسا کیا ہو رہا ہے؟ چلو دیکھتے ہیں۔ یہ کون سا مشکل کام ہے؟ آ جاؤ۔ دیکھا بابا یوسف کو ہم سب سے زیادہ کتنا چاہتے ہیں۔ یہودا فضول باتیں مت کرو۔ جب ہم چھوٹے تھے تو بابا کے زانوں پر اسی طرح بیٹھتے تھے اور وہ اسی طرح محبت کرتے تھے۔ بلہا اور زلفا اسی لیے کہہ رہی تھی کہ پھپھو فائقہ کے پاس یوں ہی اچانک مت جانا۔ فضول باتیں مت کرو، میں تو جا رہا ہوں۔ بچہ ایسے دیتے ہیں۔ یہیں رکو بیٹا۔ سلام بابا۔ سلام بابا۔ سلام میرے بچوں۔ سلام خاندان یعقوب کے مردوں، جیتے رہو میرے بچوں۔ تم لوگ کب لوٹے؟ بس ابھی بھیڑوں کو باڑے میں چھوڑا اور یہاں آ گئے تاکہ کیا؟ ہم آئے ہیں تاکہ فائقہ پھپھو سے کچھ باتیں کر سکیں۔ ہاں بولو، سن رہی ہوں۔ پھپھو، یہ کمر بند ہمارے دادا اسحاق نبی کا ہے نا؟ ان کے من میں میل ہاں ایسا ہی ہے، لیکن یوسف کے لیے صرف ایک کھلونا ہے۔ میں نے سوچا کہ یوسف اس وقت مشغول ہو کر اپنی ماں کے غم کو بھول جائے۔ لیکن بلہا کہہ رہی تھی کہ یہ کمر بند گزشتہ نبی کی میراث ہے اور اسے بعد میں آنے والے نبی کو ملنا اسحاق چاہیے۔ نبی کے بعد میں نبی ہوں۔ یہ کمربند میرے لیے بابا کی میراث اور یوسف کے لیے ایک کھیلنے اور مشغول رہنے کا وسیلہ ہے۔ بلہا اور زلفا جب تک راحل زندہ تھیں اسے حسد کرتی تھیں، اب جب کہ وہ نہیں رہی تو اس کے بچوں سے حسد کرتی ہے۔ ان کی باتوں پر کان مت دھرا کرو۔ بابا، یہودا کہہ رہا تھا کہ آپ یوسف کو ہم سے زیادہ چاہتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، لیکن آج آپ یوسف سے ملنے آئے ہیں، اسے اپنے زانوں پر بٹھایا ہوا تھا۔ تم لوگوں کو بھی بچپن میں اپنے زانوں پر بٹھاتا تھا۔ اگر تم لوگ بھی مجھ سے دور ہوتے تو تمہیں بھی دیکھنے کے لیے آتا۔ میں تم سب کو چاہتا ہوں، میں مزید ایسی باتیں سننا نہیں چاہتا ہوں۔ چلو چلو، میں تم لوگوں کو گھر کے مرد اور اپنا دست و بازو سمجھتا ہوں، اور ایک تم لوگ ہو کہ ایک چھوٹے سے کمزور بچے سے برابری کرتے ہو۔ خدا حافظ بہن۔ فائقہ پھپھو، بابا سے کہیے کہ وہ مجھ سے محبت نہ کیا کرے۔ کیوں بیٹا؟
اس لیے کہ میرے بھائی ناراض ہوتے ہیں۔ میری جان، تمہیں ماں کی محبت تو ملی نہیں، کیا آپ باپ کی محبت سے بھی محروم رہنا چاہتے ہو؟ یوسف، یوسف کہاں ہو؟ کھیل رہا ہے مجھ سے۔ رکو رکو، آیا بیٹا۔ یوسف آرام سے، یہاں آ جا بیٹا۔ چلو چھپ جاؤ، جلدی کرو، جاؤ چھپ جاؤ۔ سب لوگ چھپ گئے؟ میں 20 تک گنتی ہوں۔ جاؤ ڈھونڈو انہیں۔ پہلے یہی کھیلتے چھپا چھپا چھپی بس۔ لیکن ابھی تک یوسف کو نہیں ڈھونڈا۔ یوسف، پتہ نہیں یوسف کہاں چلا گیا۔ یوسف، یوسف کھیل ختم ہو گیا، باہر آ جاؤ۔ یوسف کہاں ہو تم؟ یوسف کہاں ہو تم؟ یوسف کہاں چلا گیا ہے؟ مل ہی نہیں رہا۔ کہیں چھت پر تو نہیں ہے؟ فائقہ پپو اور بسما کے پاس تو نہیں گیا؟ تم لوگ نیچے ڈھونڈو۔ یوسف! بسما، یوسف کو تو نہیں دیکھا؟ نہیں، یہاں تو نہیں آیا۔ کیوں؟ کیا ہوا؟ یوسف گم ہو گیا ہے، یہاں تو نہیں آیا ہے۔ کیا ہوا؟ یوسف گم ہو گیا ہے۔ گم ہو گیا؟ تم کہاں تھے جو گم ہو گیا؟ کیا وہ تمہارے ساتھ نہیں کھیل رہا تھا؟ وہ چھپ گیا تھا اور اب مل نہیں رہا ہے۔ سب جگہ دیکھ لیا ہے؟ ہاں، سب جگہ دیکھ لیا۔ وہ میرے بھائی کی امانت ہے۔ آؤ دیکھو، کہاں کھیل رہے تھے جب گم ہوا؟ یوسف! یوسف!
जान ने तुमसे गोद लिया, मेरा संग लिया, भाई क्यों? छत पर तो नहीं है? ओह नहीं है, नहीं, ऊपर ही है। वो दूसरा बहुत सब बोला छत पे नहीं है। यूसुफ! यूसुफ कहाँ? यूसुफ! क्या करूं मुझ पर खुदा की माँ, भाई हो मुझ पर। भाई को जवाब देना। कुआं कहीं कुएं में ना गिर गया। यूसुफ! पता नहीं कहाँ चला गया। यूसुफ पर क्या गुजरी? क्या किया उसके साथ? कुछ तो बोलो। आराम से, रुको तो सही, पता तो चले कि क्या हुआ है। हाँ बोलो। मैं घर में काम में मशगूल थी, बच्चे सहन में खेल में मगन थे। अचानक सुना कि सब यूसुफ को पुकार रहे हैं। मैंने पूछा क्या हुआ, तो बताया कि यूसुफ गुम हो गया है। सब जगह ढूंढ लिया है? और ढूंढ लिया है। इस तरह अमानत का ख्याल रखा जाता है? इस तरह से यूसुफ की हिफाजत की है? आपका ध्यान कहाँ था? बस करो, देखने तो दो, आखिर हुआ क्या? तुमने घर में अच्छी तरह तो देख लिया ना? देख लिया है। यूसुफ बहुत होशियार बच्चा है, खुद को ऐसी जगह छुपाया होगा कि कोई ढूंढ न सके। मसलन संदूक में या तंदूर में। मेरे खुदा, यूसुफ! सब ढूंढ रहे हैं। यूसुफ, इधर आओ मेरे बच्चे। बाप ने पता है सलाम बाबा। सलाम मेरे बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वाह बेटा, तुमने तो मेरी जान ही निकाल दी। यहाँ क्या कर रहे थे? तनूर के अंदर क्या कर रहे थे? खाला, हम खेल रहे थे। तंदूर के अंदर मैं यहाँ आकर छुप गया ताकि मेरे भाई मुझे ढूंढ न सके। फायका, तुम्हें यूसुफ से गफलत नहीं बरतनी चाहिए थी। अगर यूसुफ का तनूर में दम घुट जाता तो क्या कर लेती? मैंने अपनी बहन राहील से वादा किया था कि मैं उसके बच्चों की हिफाजत करूंगी। आज के बाद मैं इन्हें अपनी निगाहों से कभी दूर नहीं करूंगी। तो बच्चे खेल रहे हैं। तो ये सीरीज मैंने देख रखी है पहले भी, और ये सीरीज मैं दोबारा देख रही हूँ, फिर भी उसमें मुझे उतना ही मजा आया जितना पहले आया था। तो अब समझ में आया आप बार बार कमेंट क्यों करते हो कि ये इसको दोबारा देखो। तो हम दोबारा देख रहे थे, इतना मजा आ रहा है कि मतलब सब कुछ वो दोबारा याद आ गया जो हमने पहले सब कुछ देखा था। तो मुझे तो पता है, और जब आगे जो सरप्राइज आने वाले हैं वो मम्मी देखेगी तो कितना मजा आएगा। तो मम्मी देखते हैं आगे कितना मजा आने वाला है। पूरी सीरीज बहुत बड़ी सीरीज है वैसे भी है। इतनी प्यारी सीरीज बना रखी है, और यूसुफ के बारे में कितने अच्छे से बताया विस्तार से, और कैसे वो अपने गांव में पहुंच गए, और उनकी मौसी खाला तो अच्छे से संभाल ही रही थी, लेकिन बीच में बुआ आ जाती है और कहती है कि भाई इतने सारे बच्चे हैं, इतनी जिम्मेदारी है, कुछ मेरे को भी दे दो, मेरे को यूसुफ को ही दे दो, मैं जिम्मेदारी अपनी जिंदगी के आखिरी पलों में यूसुफ के साथ रह लूं। मेरी खुशकिस्मती होगी जो मैं इनका प्यार पाऊं और इनको अपना प्यार दूं। कैसे बुआ ले जाती है और यूसुफ को खूब प्यार करती है, बाकी सब बच्चों से अलग। और यूसुफ के यूसुफ अलैहिस्सलाम के पापा तो पहले से ही बहुत प्यार करते थे। तो कैसे बुआ एक इतना ध्यान दे रही है, सब दे रहे हैं,
उनके भाई भी कैसे चिढ़ने लगते हैं कि भाई बुआ भी इतना प्यार कर रही है और हमारे पापा भी इसको ही प्यार ज्यादा करते हैं। तो उनके भाइयों के मन में थोड़ा सा भेदभाव आ गया था और बड़े थे ये नहीं समझ रहे थे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम अभी बच्चा है, छोटा है। सुंदर सुंदर तो वो इतना कि मतलब माशाल्लाह। तो क्या कहते हैं कि अ, एक दिन खेलते खेलते सभी बच्चों के साथ खेलते खेलते यूसुफ तंदूर में छुप जाता है और ये भी सब लोग घबरा जाते हैं। ये भी जब उनके पापा आते हैं तो उनका ही आइडिया था कि मेरा यूसुफ कहाँ कहाँ छिप सकता है। तो कैसे तंदूर उन्होंने आइडिया लगाया संदूक और तंदूर में, मतलब तंदूर में पाए, और कैसे उनकी खाला नाराज होके अपने यूसुफ को ले लेती है। ये कहती है कि मैंने जबान दी थी यूसुफ की मम्मी को, मैं ही पालूंगी इसको, कुछ हो जाता तो। और आगे देखते हैं कि क्या क्या होता है। और मुझे तो बहुत दिलचस्प और पता ही नहीं चलता कि कब शुरू हुई और कब खत्म हुई, कुछ बोलने के लायक हम रहते ही नहीं।